हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू तालीम। तो जैसे कि दोस्तों आप सबको पता है, हमने क्लास 12 के नई आवाज़ की बुक के चौथे सबक की वीडियो अपलोड कर दी है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाके ज़रूर देख लीजिए। आई बटन पे भी वीडियो आ चुकी है। तो आज हम उसी बुक का 5वां सबक आपके सामने ले आए हैं, जो एक सफ़रनामा है और जिसके जो मुसन्निफ़ा है वो करतुल एन हैदर हैं। तो आइए हम इस सबक को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम पढ़ते हैं सफ़रनामे को कि सफ़रनामा कहते किसे। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि सफ़रनामा कहते किसे हैं। सफ़रनामा जैसे कि कोई शख्स किसी जगह पर जाता है, किसी सफ़र पर जाता है, तो सफ़र में होने वाली घटनाओं को देखता है, होने वाली चीज़ों को देखता है, होने वाले कार्यों को देखता है, और उन सब को देख कर, उन सब को कर कर, उन सब कुछ चीज़ों को परख कर जो चीज़ें वो करता है और उन सब को जो लिखता है, उसे ही सफ़रनामा कहते हैं। सफ़रनामा अपने जो सफ़र के जो तजुर्बात होते हैं, उन सब चीज़ों को देखकर लिखा जाता है। तो आइए हम सफ़रनामे को शुरू करते हैं। सफ़रनामा हमारे ज़माने की एक मकबूल सिन्फ़ है। सफ़रनामा क्या है? हमारे ज़माने की एक मकबूल सिन्फ़ है। हर सफ़र एक तजुर्बा होता है। हर सफ़र क्या होता है? एक तजुर्बा होता है। और अगर किसी शख्स में इसी तजुर्बे को बयान करने की सलाहियत भी होती है तो एक दिलचस्प सफ़रनामा लिखा जा सकता है। पुराने ज़माने में जब मुसाफिर सफ़र से वापस आते तो अपने तजुर्बात रुक जाइए 2 मिनट। तो हम यहाँ पे थे। जब मुसाफिर सफ़र से वापस आते हैं तो अपने तजुर्बात की रोदा दोस्तों को और अजीज़ों को सुनाते हैं। इस तरह के बहुत से किस्से आपने भी पढ़े होंगे। उर्दू नस्र की तरक्की के साथ हमारे अदबी सरमाए में कई सिन्फ़ों का इजाफ़ा हुआ। सवानी निगारी, खुदनोश्त, तनकीद, इंशाइया और सफ़रनामा नस्र की निस्बतन जदीद तर सिन्फ़ें कही जाती है। सफ़रनामे के मुतालिए से हमें अजनबी दियारों दरदाज़ों के मुल्कों में तहज़ीबों और जगर अफ़ियाई हालात से आगाही मिलती है। तो आगे पढ़ते हैं हम। बहुत से अनोखे किरदारों से मुलाकात हो जाती है। सफ़रनामे हमारे लिए इस दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से तारीफ़ का ज़रिया बनते हैं। सफ़रनामों के मुतालिए से हमारी आम मामूलात में इजाफ़ा होता है। हम घर बैठ कर बड़ी बड़ी मुहिमें सर कर लेते हैं और ऐसे दियारों तक जा पहुँचते हैं जहाँ जाना हमारे लिए आसान न होता। इस लिहाज से सफ़रनामे को अमलन सफ़र का बदल भी कहा जा सकता है। उर्दू का पहला सफ़रनामा यूसुफ खां कंबल पोश का इजायात फ़रंग था। उर्दू का जो पहला सफ़रनामा था वो किसने लिखा था? यूसुफ खान कंबल पोश ने। और उनका जो सफ़रनामे का जो नाम था वो था इजाबात फ़िरंग। यूसुफ खान ने 30 मार्च 1837 में कोलकाता से पानी के जहाज़ के ज़रिए इंगिस्तान का सफ़र किया था। इन्होंने इंगिस्तान के शहर लंदन में क़याम किया। वहाँ की आब व हवा, नई इत्तजात और वहाँ के बाशिंदों का ज़िक्र कर उन्होंने निहायत दिलचस्प अंदाज में किया। यानी कि उन्होंने सफ़र कहाँ का किया? लंदन का। लंदन में उन्होंने वहाँ पे कई नई चीज़ें देखी, कई नीचे बाशिंदे देखे, कई निहायत दिलचस्प चीज़ें देखी। उन्होंने बहुत सारे चीज़ें देखी। तो आगे पढ़ते हैं हम। 20वीं सदी के सफ़रनामों में मुंशी महबूब आलिम का सफ़रनामा बगदाद और काजी अब्दुल गफ़ार का नक्श फ़िरंग बहुत मकबूल है। यानी कि बहुत ही क्या है? फेमस है, मकबूल है। रुक जाइए, बहुत ही मकबूल है। किन का? एक तो मुंशी महबूब आलिम का सफ़रनामा जिसका नाम है सफ़रनामा बगदाद, और काजी अब्दुल गफ़ार का जो है नक्श फ़िरंग, ये बहुत ही मकबूल है, यानी कि बहुत फेमस है। अब हम पढ़ेंगे आगे। ख्वाजा अहमद अब्बास का मुसाफिर की डायरी, प्रोफेसर एहतशाम हुसैन का साहिल और समुंदर, और करतुल एन हैदर का जहाने दीगर उर्दू के दिलचस्प सफ़रनामे हैं। मशहूर सफ़रनामा निगारों में बेगम अख्तर रियाज, मुस्तनसर हुसैन ताड़ के नाम भी शामिल है। उर्दू में चंद मज़ाहिया सफ़रनामे भी लिखे गए हैं, जिनमें इब्न इंशा, शफ़ीक अल रहमान और मुजहिदी हुसैन के सफ़रनामे भी काबिल ज़िक्र है।
تو جیسا کہ دوستوں آپ سب نے دیکھا کہ سفرنامہ کہتے کسے ہیں، اور سفرناموں کو بہت سارے مصنفوں نے بھی لکھا ہے، بہت سارے لوگوں نے بھی لکھا ہے اور پڑھا بھی ہے، اور یہ بہت شائع بھی ہوئے، یعنی کہ بہت مقبول ہوا ہے، بہت فیمس ہوا ہے یہ. تو ہم اس سفرنامے کو دیکھتے ہوئے اب آگے بڑھتے ہیں اور ہم اس سبق پر آتے ہیں جس کے جو مصنفہ ہے، یعنی کہ یہ ایک لیڈی ہے، وہ ہے قرۃ العین حیدر. یہ ہے قرۃ العین حیدر. ان کی جو پیدائش ہے وہ 1927 میں ہوئی تھی. ان کی جو پیدائش ہے وہ کب ہوئی؟ 1927 میں. اور ان کا جو وصال ہے، یعنی کہ جو وفات، یعنی کہ جو انتقال ہے ان کا، وہ ہے 2007 میں ہوئی تھی. پیدائش 1927 میں اور انتقال 2007 میں. یہ چیز آپ کو ضرور دھیان دینی ہے کہ ان کی پیدائش کب ہوئی اور ان کا انتقال کب ہوا. ٹھیک ہے، اب ان کے ہم آگے پڑھتے ہیں. قرۃ العین حیدر اردو کے مشہور ادیب سجاد حیدر یلیدیم کی بیٹی ہے. کس کی بیٹی ہے؟ قرۃ العین حیدر اردو کے مشہور ادیب سجاد حیدر یلیدیم کی بیٹی ہے. ان کا آپ کو نام یاد رکھنا ہے، یہ پیپر میں پوچھا بھی جا سکتا ہے. وہ علی گڑھ میں پیدا ہوئی تھی. کہاں پیدا ہوئی؟ علی گڑھ میں پیدا ہوئی، اور یہیں ابتدا تعلیم حاصل کی، یعنی کہ انہوں نے یہیں پر علی گڑھ میں ہی پہلی تعلیم اپنی حاصل کی. لکھنؤ یونیورسٹی سے انگریزی میں ایم اے کیا. اعلیٰ تعلیم کے لیے یورپ میں بھی رہی. وہ ممبئی میں کئی انگریزی رسائل سے منسلک رہی. ممبئی کے طویل قیام کے بعد دہلی آ گئی. کہاں گئی؟ دہلی آ گئی. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ اور جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی میں وزیرڈینگ پروفیسر کی حیثیت سے شعبہ اردو سے وابستہ رہے. ملک کی آزادی کے بعد اردو افسانے نگاروں کی جونی نسل سامنے آئی. ان میں قرۃ العین حیدر کا نام نمایاں ہے، یعنی کہ ان کا نام شامل ہے. قرۃ العین حیدر نے افسانوں کے علاوہ ناول، افسانے اور پرطاس بھی لکھے ہیں. ان کی تحریروں کا ایک خاص تاریخی اور تہذیبی پس منظر ہوتا ہے، یعنی ان سب چیزوں کا پس منظر ہوتا ہے، یعنی کہ دیکھا جاتا ہے. آگے پڑھتے ہیں ہم. دیکھا جاتا ہے، منظر ہوتا ہے. ستاروں سے آگے، شیشے کے گھر، پت جھڑ کی آواز، روشنی کی رفتار اور جنگوں کی دنیا ان کی کہانیوں کے مجموعے ہیں. میرے بھی صنم کھانے، سفینہ غمِ دل، آگ کا دریا، آخر شب کے ہم سفر، گردش رنگ چمن اور چاندنی بیگم ان کے ناول ہیں. یہ جو اتنے سارے جو اپنے جو ناول دیکھے ہیں ان سب کے کیا ہے؟ قرۃ العین حیدر کے لکھے ہوئے کیا ہے؟ ناول ہے. کار جہاں دراز ہے ان کا طویل سوانی ناول ہے. چائے کے باغ، دل ربا، اگلے جنم، موہے بیٹھا نہ کچیو اور سیتا ہرن قرۃ العین حیدر کے ناول کیا ہے؟ ناولٹ ہے. یعنی کہ جو اتنے سارے جو لکھے ہوئے ہیں ان کی کیا ہے؟ قرۃ العین حیدر کے ناولٹ ہے. داستان اہل گل اور دامن باغیہ بھی ان کی معروف کتابیں ہیں. ان کی جو کتابیں ہیں وہ دامن باغیہ ہے، اور ان کی دوسری جو کتاب ہے داستان اہل گل ہے. اب ہم انہی کا لکھا ہوا ایک سبق پڑھتے ہیں جس کا نام ہے جاپان. اب آگے بڑھتے ہیں تو دیکھیے آپ کے سامنے یہ جاپان سبق آ جاتا ہے. بہت بہترین سبق ہے. اس میں جاپان کے بارے میں بہت ساری چیزیں دکھائی گئی ہے، بہت ساری چیزیں بتائی گئی ہے، وہاں کے رسم و رواج بتائے گئے ہیں، وہاں کے طور طریقے بتائے گئے ہیں. تو آئیے ہم اس سبق کو شروع کرتے ہیں. یہ ہے جاپان. کوئی جاپانی اپنے چہرے پر غصے کے آثار نہیں لاتا. کوئی جاپانی اپنے غصے کے آثار نہیں لاتا، یعنی کہ وہ غصہ نہیں کرتا. کئی دفعہ میں نے دیکھا سڑک پر سائیکل والے کی ٹکر ٹھیلے والے سے ہو گئی. یہ 3 پہیوں والے بڑے اور چھوٹے موٹر ٹھیلے میں ہاتھ کے ٹھیلے کوئی نہیں ڈھکیلتا. ان دونوں نے اتر کر ایک دوسرے کا گریبان نہیں پکڑا، نہ گھوسے تانے، نہ گالیاں دی. خاموشی سے افسوس کا اظہار کیا اور اسی سکون کے ساتھ اپنے اپنے راستے چلے گئے. تو جیسا کہ دیکھا آپ نے کہ جاپان میں سڑکوں پر اگر کسی ٹھیلے والے، کسی موٹر سائیکل والے کی ٹکر ہو جاتی ہے تو آپس میں لڑائی نہ کر افسوس ظاہر کر کے چلے جاتے ہیں. تو آگے ہم پڑھتے ہیں. ایمانداری کا یہ عالم ہے کہ ساری قوم صدیوں سے لکڑی کے ایسے مکانوں میں رہتی آ رہی ہے جن کی پتلی پتلی کاغذی دیواریں ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہے؟ پتلی پتلی کاغذی دیواریں ہوتی ہیں. دروازے سرے سے ہوتے ہیں. یہی نہیں، وہیں وہ دیواریں ادھر ادھر کھسکا کر گھر بند کر لیا جاتا ہے. تالوں اور چٹکنیوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، مگر نہ چوریاں ہوتی ہیں نہ سندھ لگتا ہے. جبکہ حالات یہ ہے کہ عام طور پر مکان ایسے نفس چیزوں سے سجے ہوتے ہیں کہ
ख्वाबा मखवा चोरी करने को जी चाहे। आगे पढ़ते हैं हम। टोक्यो के जल जल करते रेलवे स्टेशन की दीवारों पर चोबी और रोगनी फरिस्को बने हैं। ट्रेन की सारी कोचें एयर कंडीशनर है। पहलू के बजाय दरमियानी कॉरिडोर के जरिए एक दूसरे से मुंसलिक है। सारे डिब्बों में कालीन बिछे हैं। क्या बिछे हैं? कालीन बिछे हैं। सुबह के धुंध लगे है। 200 के करीब का नफसरंस के मेहमानों को लेकर ट्रेन टोक्यो की तरफ रवाना हो गई है। क्या हो गई? जो टोक्यो की ट्रेन है वो लोगों को लेकर रवाना हो गई है। किस तरफ? टोक्यो की तरफ। 4 कोचें मेहमानों के लिए मखसूस है। ट्रेन के चलने के बाद सब ने अपनी अपनी जगह से उठकर इधर उधर टहलना शुरू किया। लोग दरीचों के पास गिरवाह बनाकर बैठ गए, यानी कि साथ में बैठ गए। आगे बढ़ते हैं हम। बाहर हद नज़र तक कारखाने फैले हैं। हद नज़र कहते हैं जहाँ तक नज़र पहुँच जाए। बाहर हद नज़र तक कारखाने फैले हैं जिनकी चिमनियों से धुआं उठ रहा है। सब्जे पर बारिश शुरू हो गई है। मंजर के भूरे और सब्ज रंगों का ये इम्तिजाज इंग्लिस्तान के संती कन्नड़ी साइड की याद दिला रहा है। हर तरफ फैक्ट्रियों है और आगे निकल कर तेज हरी घास के मैदान और खाड़ियाँ, पहाड़ियाँ और देवदार और पान के जंगल जिनके दरमियान लकड़ी के मकान बने हैं। या जंगलों का ये मंजर दिखाया गया है कि पान के मकान हैं जिनमें लकड़ियों के घर बने हुए हैं। यहाँ चारों ओर इतना हसन है, यहाँ के चारों ओर इतना हसीन है कि यकीन नहीं आता कि ये असल मुनाजिर है या काब की स्टेज की सिंगर्स। आगे बढ़ते हैं हम। जगह जगह सांची की फाटक खड़े हैं। इनके अंदर बागात है और शेरान छतरियाँ लगाए औरतें गड़ियों की तरफ चलती हैं। लकड़ी के पिलों पर से गुजर रही है। पान से ढकी हुई पहाड़ियों पर बादल तैर रहे हैं। बादल झुककर गांवों पर छा गए हैं। धान के खेतों पर बहते फिर रहे हैं। ट्रेन की शीशों से टकरा रहे हैं। पान का दरख्त सिर्फ साफ हुआ मैं बढ़ता है। जो पान का जो दरख्त है वो सिर्फ साफ हुआ में बढ़ता है। ये शफाफ हुआ है जो बांस के झोंटों में सरक रही है। इस कब्रिस्तान पर से गुजर रही है जहाँ छोटी छोटी कब्रों में मरे हुए जापानियों की राख दफन है। चारों ओर पहाड़ियों पर पायन के सीधे दरख्त गहरे हैं, छुपके खड़े हैं। कोलतार की सड़कें बल खाती सब्ज गांवों में से गुजर रही हैं। बरसातिया और फल बोट पहने किसान खेतों में काम कर रहे हैं। बरजिस्नुमा सफ़ेद पाजामे पहने और सर पर सफ़ेद रुमाल बांधे किसान औरतें पगडंडियों पर से गुजर रही है। छोटे छोटे देहाती स्टेशनों पर मुसाफिर बरसातिया पहने छतरियाँ संभाले मगरिबी पोशाक में मलबूस खामोशी से ट्रेन के मुंतजर खड़े हैं। बिल्कुल इंग्लिस्तान के देहातों का सब मंजर है। आगे बढ़ते हैं हम। जापानी मकानों में फर्नीचर बिल्कुल नहीं होता। जापानी जो मकानों में है फर्नीचर बिल्कुल नहीं होता। सिर्फ चटाइयाँ बिछी होती हैं। जावजा गदान नज़र आते हैं। दीवारों पर पेंटिंग्स या लंबे स्क्रॉल आवेज़ों होते हैं। मेहमानों की आमद पर घर की बीबी दीवार के अंदर बनी होती है हुई नीची अलमारियों का पट खिसकाकर कुशन लगा लेती हैं जो चटाइयों पर रख दी जाती है, जो कि गर्दिश फर्श पर बैठकर खाना खाया जाता है। ये जो जापानी जो औरतें हैं वो क्या करती है, चटाइयों पर वो लगा लेती है, क्या कहते हैं उसे, चटाइयों पर क्या किया जाता है, कुशन बिछा दिया जाता है। कुशन बिछाकर सब कुछ काम किया जाता है, खाना वगैरह खाया जाता है और बाकी काम भी किए जाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम। देखो, ये टोक्यो के कदीम तरीन अरस्तू को करटेक का ख़ानदान का मकान था, मगर इसकी सादगी का की भी यही आलिम है। आगे बढ़ते हैं हम। चाय की रस्म के मुतालिक हमको पहले से बहुत से लेक्चर पिलाए जा चुके थे।
ट्रेन हिंद में इसकी हिस्ट्री के मुतालिक एक किताबचा पढ़ा दिया गया था। ये बतलाया गया था कि ये एक रिचुअल है जिसकी बहुत सख्त रोमानी मजहबी और तहजीबी अहमियत है। रिचुअल मतलब बहुत ही अहम है, बहुत वहाँ की जो रस्म है बहुत ही अहम है, अहमियत है। ये आगे बढ़ते हैं हम। ये जापानी आदाब महफिल का निचोड़ है, यहाँ के मुआशरती अखलाक का संबल है। फूल सजाने के फ़न के स्कूलों की तरफ यहाँ चाय बनाने और पेश करने के फ़न के स्कूल भी होते हैं। जहाँ जहाँ चाय बगैर आला ख़ानदानों की लड़कियों की तालीम मुकम्मल नहीं समझी जाती। इस रस्म का बाकायदा एक पूरा फ़लसफ़िया है, यानी कि जो वहाँ की जो लड़कियाँ हैं उन सबको वहाँ की रस्में सिखाई जाती हैं, वहाँ के तौर तरीके, वहाँ के कार्य, वहाँ के सारे काम सिखाए जाते हैं। तो आगे पढ़ते हैं हम। यूरोन्स के इस मुल्क की एक ग्रैंड मास्टर है, जो यूरोन्स के वो उस मुल्क की क्या है, ग्रैंड मास्टर हैं। उनकी बीबी और बेटे की फ्रेंच फरीक बोली हुई बेहद खूबसूरत बहू ने हम लोगों का स्वागत किया और हस्ब दस्तूर बात पर हाथ जोड़कर सर झुका जाती है, यानी कि बहुत अदब से उन्हें देखती है और अदब से उन्हें उनका जो सारा काम करती है और अदब से उन्हें सर झुकाती है। आगे पढ़ते हैं हम। ये लोग कमीनों में मलबूस थे। ये लोग सब कीमोनो में मलबूस थे। कीमोनो कहते हैं जो जापानी जो खातिन होती है उनके लिबास को कीमोनो उसे कहते हैं। हमें मुख्तलिफ कमरों में बिठला दिया गया। एक कमरे में डोंगर, केरी, वादिया और मैं मज़े से आलती पालती मार कर बैठ गए, मगर यूरोपियन ख्वातीन व हजरात की फर्श पर बैठने में बड़ी कमबख्ती थी। क्या थी? कमबख्ती थी। फिर निहायत एहतमाम से कमरे के सिरे पर एक खास तरह की केतली में चाय तैयार हुई और इसका चूल्हा फर्श के अंदर एक छोटे से तहखाने में बनाया था। हम सब सादे बैठे रहे कि देखे अब क्या होता है। फ़ज़ा पर ज़बरदस्त तकदस्त का माहौल था। बाहर बारिश हो रही थी। मैं कमरे के कोने में बिल्कुल दीवार से लगी बैठी थी। मैंने ज़रा पीछे मुड़ कर देखा। इस कोने की दीवार ज़रा खिसका दी गई और इसमें से बाग का एक गोशा नज़र आ रहा था। दरख्तों के पत्ते, बाग के फर्श के पत्थर और बारिश की फराएं ऊपर से निकलती हुई रोशनियों में झुलमिल रही थी। क्या कर रही थी? रोशनी का जो रही थी, झुलमिल रही थी। आगे बढ़ते हैं हम। रंग बिरंगे कीमनों में खूबसूरत लड़कियां सख्त संजीदा शक्लें बनाए आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई हमारे सामने आई। दो जानों झुककर रुको में गई। दो जानों मतलब होता है घुटने के दोनों घुटने मोड़कर। दो जानों झुककर रुको में गई। सामने एक प्लेट रखी जिसमें एक अध लड्डू बांस के टुकड़े पर पत्ते पे लिपटा हुआ दहरा था। सजने में गिरे जो आबन हम अब तंजीमन झुके, फिर वो उठकर इसी तरह चलती हुई वापस गई। लड्डू बेहद बद जायका था लेकिन खामोश रहे। बद जायका मतलब उसमें कोई जायका नहीं था लड्डू में, लेकिन वो क्या रहे? खामोश रहे। मुआमला रूहानियत और तहजीब की आला तरीन मुंजरिम था। क्या था? आला तरीन संबलिज्म का था। दम मारने की गुंजाइश न थी। आगे बढ़ते हैं हम अब। तो देखिए अब हम यहाँ पे ये पढ़ते हैं कि अभी क्लाइमेक्स बाकी है। वहीं लड़कियां दोबारा नामुदार हुई, हमारे सामने आकर सजदे में गिरी। अपनी चीनी के प्याले में एक हरे रंग के काढ़े का जो शानदार सामने रखा, दोबारा सजदा किया। हम भी झुके, वो वापस गए। मैंने बादाम वादिया से चुपके से पूछा, अब क्या होगा?
اسے پی جاؤ اور کیا ہوگا، منہ ہرگز نہ بنانا، مگر یہ کیا شے، خیر ابھی چائے آتی ہوگی، اس سے حلق صاف ہو جائے گا۔ ارے یہی تو چائے ہے، کملا نے مری ہوئی آواز میں کہا، اب کچھ نہیں ہو سکتا، پوری پینا پڑے گی، ایک بوند پیالے میں نہ چھوڑنا ورنہ انتہائی بد اخلاقی سمجھی جائے گی۔ اگر ایک بوند بھی پیالے میں چھوڑ دی تو کیا سمجھی جاتی ہے؟ بد اخلاقی سمجھی جاتی ہے۔ لہذا بہادری سے کام لیتے ہوئے میں نے آنکھیں بند کر کے اور انتہائی نفاست سے پیالہ ہاتھ میں اٹھا کر وہ کڑوا ملغوبے جسے جاپانی ستم ظریفی سے چائے کہتے ہیں، میں نے دوا شافی کہہ کر پی ڈالا۔ کملا اور بادام وادیاں بھی اس فرض سے سبکدوش ہو چکی تھی اور بڑی مناعت اور بڑی متانت سے بیٹھی تھی۔ یقیناً اس وقت ہم تینوں کے چہروں پر گھڑوں نور برس رہا تھا۔ کیا ہو رہا تھا؟ ان سب کے چہروں پر نور برس رہا تھا۔ تو دیکھیے ہم اب آگے پڑھتے ہیں۔ یہاں پہ اس کڑوے کسیلے اور شاندے کے لیے اس قدر دھوم دھام جب سے اس ملک میں آئے تھے، مار سب جاپانیوں نے مل کر ناک میں دم کر رکھا تھا۔ چائے کی رسم ایسی اور چائے کی رسم ویسی، بہت شور سنتے تھے ہاتھی کی دم کا، یعنی کہ جو جاپان کی جو رسمیں ہیں ان کے بارے میں سنا تو بہت تھا، لیکن یہ اس طرح سے ہے نہیں، مطلب وہ جو رسمیں ہیں وہ وہی کی انہی کی چیزیں وہ سمجھ سکتے ہیں اور باہر کے لوگ ان چیزوں کو سمجھ نہیں سکتے۔ اور انہوں نے کہا کہ بھائی چائے کی ہم نے تو بہت رسم سنے تھے کہ چائے کی رسم ایسی، چائے کی رسم ویسی، لیکن وہاں گئے تو ایسا لگا کہ وہاں سب کچھ چیزیں خراب ہیں۔ تو ہمارا اسی کو دیکھتے ہوئے پورا سبق پورا ہوتا ہے، اور اس کے جو ہمارے مصنفہ ہے، جو لیڈی ہے، وہ قرۃ العین حیدر ہے، جو ایک سفر نامہ ہے اور اس سمندر کا چاند سے موجود ہے۔ تو ہم اس کے لفظ معنی بھی آگے دیکھ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے ہم اس کے لفظ معنی دیکھتے ہیں مشق سے لفظ معنی۔ پہلا ہم دیکھتے ہیں آثار کا ہوگا اثر کی جمع یعنی کہ تاثیر، سندھا لگانا یعنی دیوار میں سوراخ کر کے چوری کے لیے دکان یا مکان میں گھسنا، چوبی یعنی لکڑی کی بنی ہوئی۔ آگے پڑھتے ہیں ہم۔ روگنی یعنی کہ پینٹ، فرسکو یعنی دیوار یعنی کہ تصویریں، درچیا یعنی کہ کھڑکی، حد نظر یعنی جہاں تک نگاہ پہنچے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ سبزہ یعنی کہ ہریالی، امتزاج یعنی کہ ملا جلا، صنعتی یعنی کہ کارخانے۔ آگے پڑھتے ہیں ہم۔ کنڑی سائیڈ یعنی کہ مضافات، شہر سے ملحق بیرونی علاقہ، کابکی اسٹیج یعنی کہ لکڑی کے چھوٹے چھوٹے اسٹیج، شرائن یعنی کہ مزار یا پھر سمادھی، برجس یعنی شکاریوں کا لباس جس میں نیچے کا حصہ تنگ ہوتا ہے جبکہ اوپری حصہ خاصا چوڑا ہوتا ہے، اسکرولوں یعنی کاغذ پر بنائی ہوئی تصویریں جنہیں لپیٹا جا سکتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ہم۔ ارسطو کریٹیک، امیروں اور رئیسوں کا خاندان یعنی اشرفیہ، ریچول کا مطلب ہوتا ہے ایسی رسمیں جن کی پابندی سختی سے کی جاتی ہو، جن کی سختی سے پابندی کی جاتی ہو، سمبیل یعنی کہ علامت، کیمونو یعنی جاپانی خواتین کا لباس۔ آگے بڑھتے ہیں ہم۔ تقدس یعنی کہ پاکیزگی، دو زانوں یعنی کہ گھٹنے کو پیچھے کی طرف موڑ کر بیٹھنا، روحانیت، ایسے مسائل جن کا تعلق انسان کے اندرونی سے ہو، یعنی کہ انسان کے اندرونی سے ہو، کراسمک یعنی نقطہ عروج یعنی محنتہا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ملغوبہ یعنی کہ کئی چیزوں کو ملا کر تیار کیا گیا مشروب، یعنی کہ ساری چیزوں کو ملا کر کچھ تیار کیا گیا، کچھ کھانے کی چیزیں۔ ستم ظریفی یعنی زیادتی، مذاق میں ظلم کرنا۔ حوالہ شافی، اللہ مجھے شفا دے، دعائے کلمہ۔ متانت یعنی سنجیدگی۔ اب آگے ہم ان کے سوالات کو بھی نظر کریں گے، تو چلیے ہم ان کے سوال جواب کو بھی شروع کرتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارا پہلا سوال ہو جائے گا کہ مصنف نے جاپانیوں کے مزاج کی کیا خاص بات بیان کی ہے؟ تو اس کا جواب ہے، مصنف نے جاپانیوں کی مزاج کی یہ خاص بات بیان کی ہے کہ جاپانی بڑے خوش مزاج، رک جائیے پورا نہیں دکھے گا آپ کو،
बड़े बड़े खुश मिजाज होते हैं, इनके चेहरे पर गुस्से के आसार नहीं होते। अगर किसी साइकिल सवार की टक्कर ठेले वाले से हो जाए तो ये दोनों लड़ाई झगड़ा करने या गालियाँ गलौज करने के बजाय अफसोस का इजहार करके अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। दूसरा हम यहाँ पे सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल है हमारा, मुसन्निफ ने जापानियों की ईमानदारी का क्या जिक्र किया है? इसका हम नीचे जवाब देखते हैं। इसका जवाब है, मुसन्निफ ने जापानियों की ईमानदारी का जिक्र करते हुए कहा है कि जापानी सदियों से लकड़ी के बने ऐसे मकानों में रहते हैं जिनकी दीवारें पतली पतली कागजी होती हैं। घरों में दरवाज़ा नहीं होता। इनका कागजी दीवारों को इधर उधर कर खिसका कर घर को बंद किया जाता है। घरों में कीमती सामान होने के बावजूद न ताले की ज़रूरत है न चिटकनी की। ये जापानियों की ईमानदारी का बड़ा सबूत है कि इनके यहाँ चोरियाँ नहीं होती। क्या नहीं होती इनके यहाँ? चोरियाँ बिल्कुल भी नहीं होती। तीसरा यहाँ पे हम सवाल देखते हैं, मुसन्निफ ने जापान का क्या मंजर पेश किया है? इसका जवाब है, मुसन्निफ ने जापान का ये मंजर पेश किया है कि जापान में दूर तक कारखाने और फैक्ट्रियाँ हैं जिनकी चिमनियों से धुआं उठ रहा है। यहाँ घास के मैदान, घाटियाँ, पहाड़ियाँ, देवदार और पान के जंगलों के दरमियान लकड़ी के मकान बने हुए हैं। जगह जगह सांची के फाटक के अंदर बागात और शैरान है। पान से ढकी पहाड़ियों पर घने तैरते बादल बल खाती हुई सड़कों पर बरसातियां पहुंचे और छतरियां संभाले हुए मुसाफिर मगरिबी लिबास में स्टेशनों पर खड़े ट्रेन के मुंतजर थे, यानी कि ट्रेन के क्या इंतज़ार में थे। ये दिल फरेब और हसीन मंजर देखकर यकीन नहीं आता कि ये असल मुनाजिर है या काब की स्टेज की स्टिंगर। आगे हम चौथा सवाल देखते हैं कि यहाँ पे हमारा चौथा सवाल है कि जापानियों के घर कैसे होते थे? इसका जो जवाब है वो है, जापानियों के घर लकड़ी की पतली पतली कागजी दीवारों के बने होते हैं। घरों में दरवाज़ा नहीं होता और न ही फर्नीचर, सिर्फ चटाइयाँ बिछी होती हैं। जाबजा गदान रखे होते हैं। दीवारों पर पलंग या लंबे स्क्रॉल आवेजा होते हैं। मेहमानों की आमद पर घर की औरतें चटाइयाँ पर कुशन लगाकर फर्श पर बैठकर मेहमानों की तवाज़ी करती है, यानी क्योंकि मेहमान नवाजी करती है। आगे हम पांचवा सवाल देखते हैं। पांचवा पे सवाल है कि जापानी चाय को अहमियत क्यों देते हैं? इसका जो जवाब है, हर मुल्क के अवाम अपनी तहजीब और रिवायत की कदर दिल से करते हैं। जापानी भी इसी तहजीब के दिल ददा है। चाय की रस्म को इनके यहाँ कदर की निगाह से देखा जाता है, यानी कि बहुत कदर की निगाह से इनके यहाँ चाय को देखा जाता है। ये इनकी मजहबी और तहजीबी अकीदत का हिस्सा है, इसलिए जापानी चाय को अहमियत देते हैं। इनका जो क्या है, एक हिस्सा है, इनके लिए एक बहुत अहम हिस्सा है। यहाँ पे वो छठा हमारा सवाल देख लेते हैं कि चाय से कुरातुल ऐन हैदर की ज़ियाफ़त किस तरह की गई? इसका जवाब है, जापान में चाय से कुरातुल ऐन हैदर की ज़ियाफ़त एक निराले ढंग से की गई। आगे देखते हैं हम। चाय एक ख़ास तरह की केतली में फर्श के अंदर तह खाने में बने चूल्हे पर बड़े एहतमाम से चाय तैयार की गई। फिर खूबसूरत लड़कियों ने अदब के साथ प्लेट में रखे लड्डू के सामने सजदा किया और चली गई। दोबारा वही लड़की आई और आकर प्याले में रखे हरे रंग के काढ़े को शांदे के सामने सजदा किया और चली गई। कुरातुल ऐन हैदर ने इनकी मजहबी और रिवायात और तहजीब का एहतराम करते हुए कड़वे जो शांदे को आंख बंद करके पी लिया। तो यहाँ पे हमारे ये 6 सवालात भी पूरे हो चुके हैं। हमारे पूरे 6 सवाल जवाब पूरे हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे नीचे देखते हैं ज़बान वाक़िया। हमारा ये ज़बान वाक़िया क्या है? अब हम यहाँ पे ज़बान वाक़िया भी यहाँ पे देख लेते हैं। नीचे लिखे हुए जुमलों में मुसन्निफ के लतीफ़ तंजीर की वजाहत कीजिए। यहाँ पे जो नीचे जो जुमले लिखे हुए मुसन्निफ है उनके लतीफ़ तंजीर की वजाहत करनी है हमें।
تو نیچے ہم پڑھتے ہیں، لڈو بے حد بد ذائقہ تھا، مگر معاملہ اور روحانیت اور تہذیب کی اعلیٰ ترین سمبلوم کا تھا، دم ماننے کی گنجائش نہ تھی۔ اس کا جو جواب ہے وہ ہے، اس کا جواب ہم دیکھتے ہیں۔ جواب: لڈو بے حد بد ذائقہ تھا، لیکن معاملہ روحانیت اور تہذیب کی علامت کا تھا، اس لیے کچھ کہنے کا گنجائش نہ تھی۔ یعنی کہ جو لڈو تھا وہ تو خراب تھا، لیکن جو ان کی تہذیبی علامت تھی، جو ان کا جو ادب کرنے کا جو طریقہ تھا وہ بہت ہی اچھا تھا، اس لیے کچھ کہنے کی بھی کچھ گنجائش نہیں تھی۔ خاموشی کا اظہار کر کے جاپانیوں کی مذہبی و تہذیبی عقیدت کا احترام کیا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں ہم۔ ابھی کلاسمک باقی تھا، وہیں لڑکیاں دوبارہ نمودار ہوئی اور ہمارے سامنے آ کر سجدے میں گری۔ ایک چینی کے پیالے میں ایک ہرے رنگ کا کاڑھا سا جو شاندہ سامنے رکھا۔ اس کا جو جواب ہے وہ ہے، اس کا جواب ہے، اس جملے میں مصنفہ نے لطیف طنزیہ انداز میں کہا ہے کہ جاپانی جس چائے کو اتنی اہمیت دیتے ہیں اور اس چائے کو پیش کرنے کے لیے اتنا اہتمام کرتے ہیں، ہماری نظر میں وہ چائے صرف جو شاندہ کی حیثیت سے رکھتی ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ہم اب۔ لہذا بہادری سے کام لیتے ہوئے میں نے آنکھیں بند کر کے اور انتہائی نفاست سے پیالہ ہاتھ میں اٹھا کر وہ کڑوا ملغوب ہے جیسے جاپانی ستم ظریفی سے چائے کہتے ہیں، میں نے حوال شافی کہہ کر پی ڈالا۔ اس کا جو جواب ہے وہ ہے، مصنف نے تنظیر کرتے ہوئے کہا کہ جاپانیوں کی چائے کڑوی اور دو معلوم ہو رہی تھی، آگے دیکھتے ہیں ہم۔ جس طرح دوا کو بہادری کے ساتھ آنکھیں بند کر کے ہوا شافی کہہ کر پیا جاتا ہے، اسی طرح جاپانیوں کی چائے کو دوا کی طرح دوا شافی کہہ کر آنکھیں بند کر کے پینا بڑی بہادری کا کام تھا۔ جو کاڑھا تھا وہ پینا ایک بہادری کا کام تھا، جیسے ہم دوائی کو بھی پیتے ہیں آنکھیں بند کر کے، تو ویسے ہی اس کاڑھے کو پینا بھی بہت مشکل کام تھا۔ تو آگے ہم اب دیکھتے ہیں، اس کڑوے کسیلے جو شاندے کے لیے اس قدر دھوم دھام جب سے اس ملک میں آئے تھے، مار سب جاپانیوں نے مل کر ناک میں دم کر رکھا تھا۔ چائے کی رسم ایسی اور چائے کی رسم ویسی، بہت شور سنتے تھے ہاتھ کی دم کا۔ اس کا جواب دیکھتے ہیں ہم اب۔ جواب: اس جملے میں مصنفہ نے ذریعہ انداز میں کہا ہے کہ کودا پہاڑ نکلا چوہا، جاپان کی چائے کی دھوم اتنی زیادہ تھی کہ ہمیں بھی چائے کی رسم کا اشتیاق ہوا، لیکن جب چائے سامنے آئی تو ہرے رنگ کے کاڑھے جو شاندے کے سوا کچھ نہ تھا۔ ہم نے ابھی دیکھ لیا، اب ہم آگے یہاں پہ غور کرنے کی بات کو بھی دیکھ لیتے ہیں، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو دیکھیے، اب ہم یہاں پہ غور کرنے کی بات کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ہر ملک کے عوام اپنی تہذیب اور روایات کی قدر دل سے کرتے ہیں۔ دنیا کے مختلف ملکوں کی اپنی اپنی تہذیبیں ہیں۔ جاپانی بھی اپنی تہذیب کے دل دادا ہے۔ چائے کی رسم کو ان کے یہاں اب بھی وہی قدر منزلت حاصل ہے جو پہلے تھی۔ اعلیٰ خاندان کی لڑکیوں کو چائے بنانے اور اسے پیش کرنے کا فن باقاعدہ سکھایا جاتا ہے، یعنی کہ جو ان کا جو طریقہ ہے چائے بنانے کا، جاپانی لڑکیوں کو سکھایا جاتا ہے۔ یہ ان کی مذہبی اور تہذیبی عقیدت کا حصہ بھی ہے۔ یہی ہمیں بھی ہندوستان کی شاندار تہذیب اور روایات کی قدر کرنی چاہیے، جیسے کہ ہندوستان کی، جاپان کی، سبھی ملکوں کی الگ الگ رسمیں ہوتی ہے، الگ الگ تنقید، ایک الگ الگ عقیدت ہوتے ہیں، تو بس سب ان سب کی ہمیں کیا کرنی چاہیے، قدر کرنی چاہیے۔ اب آگے ہم پڑھتے ہیں۔ تو اب ہم یہاں پہ آ گئے ہیں عملی کام پہ۔ عملی کام یہاں پہ ہمیں کیا دے رکھا ہے، کسی ایسے شہر کا خاکیہ لکھے جہاں آپ سیر و تفریح کے لیے گئے ہو، یا اپنے شہر کی نمایاں خصوصیات کا خاکیہ پیش کیے۔ ہمیں یہاں پہ خاکیہ لکھنا ہے، جس کو ہم اب پڑھیں گے، تو چلیے شروع کرتے اسے۔ جواب ہے اس کا، میری دلی۔ میری دلی پر ایک خاکیہ ہے،
اسے شروع کرتے ہیں ہم۔ دلی قدیم زمانے سے ہندوستانی کی راجدھانی رہی ہے۔ دلی 7 بار اجڑی اور بسی ہے۔ دلی کے ہر کونے پر پرانے گھنٹ رات کا اپنے وجود کی یاد دلاتے ہیں۔ یہاں کے تاریخی مقامات اپنی خاموشی زبان میں اپنی شان اور تہذیب کا تعارف کراتے ہیں۔ دلی کا پرانا قلعہ شیر شاہ سوری کے نظام حکومت کی مہرولی کے آس پاس پرانے گھنٹ رات اور آسمان کو چھونے والے قطب مینار، زبردست لوہے کی لاٹ، موریہ خاندان پر پرتوی راج کا اور پرتھوی راج کا پتھرا گڑھ نیز غلام خاندان کے حکمرانوں کی یاد تازہ کرتا ہے۔ دلی گیٹ کے پاس فیروز شاہ کا کوٹلہ تغلق خاندان کی یاد دلاتا ہے۔ پرانی دلی میں لال پتھروں سے تعمیر کیا ہوا لال قلعہ اور جامع مسجد مغل بادشاہوں کی شان و شوکت اور فن تعمیر کی جاتی ہوئی تصویریں ہیں۔ تو دلی کا اولڈ سیکرٹ انگریزوں کے ابتدائی دور حکومت کی یاد کو تازہ کرتا ہے۔ اب ہم پڑھیں گے راشٹرپتی بھون، انڈیا گیٹ، کیا ہے سینٹرل سیکرٹ، پارلیمنٹ ہاؤس انگریزی حکومت کی وسعت کو بتاتے ہیں۔ ہندوستان عظیم شکستوں کی پاک سرزمین ہے۔ یہاں رشیوں منیوں، مفلروں، سادھوؤں اور آگے بڑھتے ہیں ہم، سادھوؤں، سنتوں، صوفیوں وغیرہ نے پیدا ہو کر انسان کو امن کا راستہ دکھایا۔ ان میں رام، کرشن، بدھ، مہاویر، نانک، دیانند سرسوتی، وویکانند، گاندھی جی کا لوگ عقیدت سے احترام کرتے ہیں۔ نظام الدین اولیا اور ہمایوں کا مقبرہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ فصیل بند شہر کے 4 دروازے ہیں: دلی گیٹ، اجمیر گیٹ، ترکمان گیٹ، کشمیری گیٹ، فیروز شاہ کوٹلہ کے نزدیک خوبی دروازہ ہے، جہاں بہادر شاہ ظفر کے شیر ادوا کا سر قلب کرنے کے بعد دروازے پر خون بکھیر دیا تھا، جو آج بھی ان کی شہادت کو زندہ رکھتے ہوئے ہے۔ 300 سال بعد بھی اس دروازے پر بہادر شاہ کے شہزادوں کا خون آج بھی ان کی شہادت کا ثبوت پیش کرتا ہے۔ دلی گیٹ، آگے بڑھتے ہیں ہم۔ دلی گیٹ کے باہر گاندھی جی کی سمادھی، جو راج گھاٹ کے نام سے مشہور ہے، اس کے نزدیک اندرا گاندھی کی سمادھی، شکتی استھل، ویر بھومی کے نام سے راجیو گاندھی کی سمادھی ہے۔ کچھ ہی دوری پر ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کی سمادھی ہے۔ ہندوستان کے دوسرے وزیر اعظم لال بہادر شاستری کی سمادھی ہے، جو جمنا کے کنارے کی واقع ہے۔ ان سمادھیوں کے علاوہ چودھری چرن سنگھ کی سمادھی کسان گھاٹ اور بابو جگجیون رام کی سمادھی سمتا استھل بھی دلی میں ہی واقع ہے۔ مہرولی کا جہاز محل آج بھی سیر گفشان پھول والوں کی سیر کے نام سے مشہور ہے۔ ہندوستان کی اس گنگا جمنی تہذیب کا آغاز آخری مغل تاجدار بہادر شاہ ظفر نے کیا تھا۔ اس ملی جلی تہذیب کا تہوار
آگے بڑھتے ہیں ہم۔ ملی جلی تہوار کا آج بھی اپنی شان و شوکت کے ساتھ اس طرح جاری ہے جس طرح مغلیہ دور میں اس کی شروعات کی گئی تھی۔ دہلی اپنی مذہبی اور روحانی روایت کے لیے بھی جانی جاتی ہے، جہاں بیسیوں درگاہوں پر ہر مذہب و ملت کے لوگ عقیدت سے اپنا سر جھکاتے ہیں۔ راجدھانی میں ہندو مذہب کی بھی عبادت گاہوں کی کمی نہیں ہے، جن میں برلا مندر، جین مذہب کا لال مندر اور کالکاجی کا ماتا مندر موجود ہے۔ اس کے آگے پڑھتے ہیں ہم۔ سکھوں کے 3 بڑے گرودوارے ہیں، سیس گنج، رکاب گنج اور گروارہ بنگلہ صاحب کے علاوہ عیسائی مذہب کے بڑے گھر جاگیر بھی اپنی قدیم مذہبی اور روحانی روایات کے ساتھ راجدھانی کی سرزمین پر موجود ہے۔ آگے پڑھتے ہیں ہم اب۔ دلی میں کئی اسٹیڈیم دیکھنے کے لائق ہے، جہاں مختلف ٹورنامنٹ اور کھیل منعقد ہوتے رہتے ہیں۔ ان میں جواہر لال نہرو اسٹیڈیم اور امبیڈکر اسٹیڈیم اور چھتر سال اسٹیڈیم بھی کافی مشہور ہے۔ دلی کا ملبوس پارک رات کی خوبصورت روشنیوں سے جگمگایا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اس پارک کے علاوہ وہ لودھی گارڈن، تال کٹورا گارڈن اور بڑا گارڈن بھی سیر و تفریح کے لیے اپنی پہچان بنائے ہوئے ہے۔ ہر سال اجمیر میں خواجہ غریب نواز کے عرس سے قبل قومی راجدھانی سے چھتریوں کی روانگی آج بھی اپنی روایات پر قرار رکھے ہوئے ہے۔ میٹرو ریل نے دہلی کو ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جوڑنے میں ایک اہم رول ادا کیا ہے۔ اب نیچے کچھ ہمارے عبارت بھی ہے، وہ نہیں پڑھنی ہمیں، تو چلیے انہیں شروع کرتے ہیں۔ نیچے لکھی ہوئی عبارت کو پڑھیں اور اس سے متعلق سوالات کے جواب دیجیے۔ ابھی ہمیں اسے پورا پڑھنا ہے، تو چلیے اسے شروع کرتے ہیں۔ ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام کے سامنے شاندار مستقبل تھا۔ وہ چاہتے تو بیرونی ملک جا کر مالی مشکلات اور بے روزگاری کے مسئلے پر قابو پا سکتے تھے، لیکن وطن عزیز سے سچی محبت اور ملک و قوم کی خدمت کے جذبے نے انہیں یہ قدم نہ اٹھانے دیا۔ ڈاکٹر کلام نے 1957 میں ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ڈرڈو سے وابستہ ہو کر اپنی عملی زندگی کا آغاز کیا اور یہاں 5 سال تک اہم سائنسی تحقیقات میں مصروف رہے۔ انہوں نے اپنی محنت اور لگن سے فضائی سائنس اور ٹیکنالوجی میں بھی ملک کو اہم مقام تک پہنچا دیا۔ انہوں نے زندگی کا سارا وقت میزائلوں کی ترقی کے سلسلے میں وقف کر دیا اور میزائل منصوبوں کے ساتھ تحقیق کے شعبوں میں بھی نمایاں کارکردگی کا ثبوت دیا۔ اس بڑی کامیابی نے انہیں میزائل مین بنا دیا اور ان کا شمار دنیا کے 10 بڑے میزائل سائنس دانوں میں ہونے لگا۔ وہ ہمیشہ نظریہ، مقصد اور ہدف یعنی کہ ویژن، مشن اینڈ گول کے اپنے مقصدی جملے پر عمل پر آئے ہیں۔ نیچے ان کے کچھ سوال جواب ہے، انہیں ہم پڑھتے ہیں۔ یہاں پہ ہمارا پہلا سوال ہے کہ ڈاکٹر اے پی جے عبدالکلام کے سامنے کیا شاندار مستقبل تھا۔
जवाब: डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के सामने शानदार मुस्तकबिल था। वो चाहते तो बैरूनी के मुल्क जाकर माली मुश्किलात और बेरोज़गारी के मसले को काबू पा सकते, लेकिन वतन अज़ीज़ से सच्ची मोहब्बत और मुल्क व कौम की खिदमत के जज्बे ने इन्हें ये कदम न उठाने दिया। दूसरा यहाँ पे हमारा सवाल देखते हैं, डॉक्टर कलाम ने अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किस तरह किया? इसका जवाब है, डॉक्टर कलाम ने 1957 ईस्वी में डिफेंस रिसर्च एंडर डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन से वाबस्ता होकर अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया और 5 साल तक अहम साइंसी तहकीकात में मसरूफ़ रहे। आगे बढ़ते हम। डॉक्टर कलाम को मिसाइल बेन क्यों कहा जाता है? जवाब है, डॉक्टर कलाम ने ज़िंदगी का सारा वक्त मिसाइलों की तरक्की के सिलसिले में वक्फ कर दिया और मिसाइल मंसूबे के साथ एंटी तहकीक के शअबों में भी नुमाया कारकर्दगी का सबूत दिया। इसी बड़ी कामयाबी ने इन्हें मिसाइल मैन बना दिया और इनका शुमार दुनिया के 10 बड़े मिसाइल साइंसदानों में होने लगा। नीचे अब और पढ़ते हैं सवाल को। चौथा यहाँ पे सवाल हो जाएगा, डॉक्टर कलाम का मकसद जुमला क्या है? जवाब है, डॉक्टर कलाम का मकसद जुमला, नज़रिया, मकसद और मजहब यानी कि विज़न, मिशन एंड गोल है। आगे हम यहाँ पे हमारे पूरे सवालात पूरे होते हैं। हमने यहाँ पे डॉक्टर अब्दुल कलाम के बारे में पढ़ा है कि इनकी जीवनी क्या है, इन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या किया है, इनकी ज़िंदगी के हालात क्या है और इन्होंने कितने बड़े बड़े काम किए और इन्हें किस नाम से जाना जाता था। वो मिसाइल मैन थे एक, और 10 मिसाइल मैनों में इनका नाम शुमार होता है। तो इसी तरह से हमारा ये पूरा का पूरा सबक पूरा होता है और इस सबक में कहीं भी हमसे कुछ गलती की गई हो तो इसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। तो आप इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और साथ ही साथ लाइक भी करिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब बटन को दबा के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि ये वीडियो आप तक पहुंच सके और हर एक तमाम बच्चे तक पहुंच सके जिसको इस वीडियो की ज़रूरत है। और आप इस वीडियो को लगन से देखिए और पूरी देखिए ताकि आपको ये समझ आ सके, आपको ये पूरा का पूरा आपको सबक समझ आ सके और ताकि आप अपने जो परीक्षा जो आपकी होगी, जो आपके एग्ज़ाम होंगे, जो आपके एग्ज़ाम में आने वाले जो सवाल होंगे, आप उनमें अटके ना और उन सवालों को अच्छी तरह से